आहिस्ता, हौसला हौसला, मैं खड़ी हूँ। मैडम, बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो आपसे रिलेटेड हैं, क्योंकि पीपल्स हो जाएंगे मेरे भाई, सवाल हो जाएंगे। वो बड़ी जमातें हैं जो ये चाह रही थी कि हुकूमत से छुटकारा पाना है। आखिर क्या वजह है कि अगर पीपल्स पार्टी इस्तीफों पे नहीं आती है तो फिर क्या समझा जाए कि पीडीएम की राहें जुदा हो गई हैं? जब तक पीपल्स पार्टी, जैसे मौलाना साहब ने फरमाया कि वापस आकर हमें जवाब नहीं देती, तब तक मैं इस पे कोई कयासराई करना नहीं चाहती। आसिफ अली जरदारी साहब के बारे में बताया जा रहा है कि बहुत सारा उन्होंने वो बातें की हैं और मियां साहब को कहा है कि इस्तीफे उस वक्त होंगे जब आप आए वापस। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? नहीं, ऐसा नहीं कहा उन्होंने ये कहा कि मियां साहब आप भी तशरीफ़ लाएं, बाकी सब लोग भी आएँ, मिल के जिद्दोजहद करते हैं। तो जिस पे मैंने बहुत अदब के साथ उनसे ये कहा कि मियां साहब को वापस लाना उनकी ज़िंदगी को कातिलों के हवाले करने के मुतरादिफ होगा, जो ना मुस्लिम लीग नून के जो ऑफिस होल्डर्स हैं, जितने लीडर्स हैं, ना वो चाहते हैं, ना मुस्लिम लीग नून की वोट ऑफिस होल्डर्स हैं, जितने लीडर्स हैं, ना वो चाहते हैं, ना मुस्लिम लीग नून की वोट बैंक चाहती है कि मियां साहब की ज़िंदगी को कोई ख़तरा हो, ना ही पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम की इन्वेस्टमेंट होती है लीडर्स के अंदर, जो कि दहाइयों पर मबनी होती है। और हमें ज़िंदा लीडर्स चाहिए, हमें लीडर्स की लाशें नहीं चाहिए, हमें लीडर्स का कत्ल नहीं चाहिए, हमें ज़िंदा लीडर्स चाहिए। और मैंने जरदारी साहब से ये भी क्योंकि छोटी हूँ तो बड़ी अदब से अर्ज़ किया कि मियां साहब की जो स्ट्रगल है, मियां साहब की जो कुर्बानियाँ हैं, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। इस ज़ालिमाना और इंतकाम आना दौर के अंदर जितनी सख्त जेल और सबसे लंबी जेल, आप ज़रा काइंडली चुप करके बात सुनेंगे प्लीज़, तो सबसे सख्त जेल और सबसे लंबी जेल मियां साहब ने काटी है। मियां साहब अपनी बीमार और बिस्तर मर्द पर जो अहलिया थी उनको छोड़कर अपनी बेटी का हाथ पकड़कर, ये जानते हुए भी कि ये इंतकाम था और ये एक झूठे मुकदमे में उनको झूठी सज़ा हुई थी, लेकिन वो पाकिस्तान वापस आए, जेल काटी, बहादुरी से काटी। जेल में उनको हार्ट अटैक्स हुए, बहादुरी से उन्होंने बर्दाश्त किया, लेकिन इस हुकूमत के हाथ पांव तब फूले जब उनकी ज़िंदगी ख़तरे में आ गई और उनको ये लगा कि खुदा न खास्ता इनकी ज़िंदगी ख़तरे में आ गई और उनको ये लगा कि खुदा न खास्ता इनकी ज़िंदगी को कुछ हो ना जाए। का इलेक्शन था वो पीडीएम की फुल सपोर्ट के साथ हमने वो उसको जीता और हमने उनका शुक्रिया अदा किया। और जो नया जो अभी 26 को जो रैली होनी थी, दैट वाज ब्रैकेटेड विद रेजिग्नेशंस, तो उसके लिए चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने और मैंने ये गुजारिश की पीडीएम की तमाम क़यादत को कि हमें आप टाइम दें, मोहलत दें, क्योंकि सीईसी का जो पहला डिसीजन था वो इस्तीफ़ों के हक़ में नहीं था। अगर आप चाहते हैं कि हमें रेजिग्नेशन देना चाहिए तो गिव अस सम टाइम, विल गो बैक टू द सीईसी और उनसे फिर इजाज़त लेकर फिर हम आपके पास आएंगे। इसलिए उन्होंने तमाम मुत्तफ़िका तौर पर हमें टाइम दिया है और इंशाअल्लाह तो एक मिनट उसके लिए हम फिर सीईसी की तरफ जब जाएंगे तो उनका पहला जो मौक़िफ़ था वो था कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है उसकी तरफ जाना चाहिए। तो अब जो नया सिनेरियो है उसके तहत हमने पीडीएम की तमाम क़यादत में मुत्तफ़िका तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कहा है आप दोबारा जाके सीट से इजाज़त। कितना अर्सा लगेगा? रमज़ान के बाद चला गया है, फिर कब तक बताएंगे आप? रमज़ान के बाद चला गया है, फिर कब तक बताएंगे आप? सून मीटिंग के बाद सून। मैडम, अगर नहीं बताती पीपल्स पार्टी तो क्या जेयूआई और बाकी 9 जमातें नून लीग समेत मिलकर वो इस्तीफे या लॉन्ग मार्च नहीं करेगी?
ایک سیکنڈ آپ نے جو سوال کیا، ایک سیکنڈ نا، ایک سوال کا جواب، ایک سیکنڈ بھائی صبر، میں کھڑی نہیں جا رہی، آپ کا سوال لے کے جاؤں گی. آپ نے جو سوال کیا وہ پھر میں یہی کہوں گی کہ اگر پیپلز پارٹی جواب دیتی ہے تو اس پہ ہمارا کیا موقف ہوگا. پیپلز پارٹی جب تک جواب نہیں دیتی تب تک میں اس کے اوپر ازمپشن نہیں کر سکتی کہ مسلم لیگ نون یہ کرے گی اور JUIF یہ کرے گی یا وہ کیا ہوگا. پہلے یہ جواب دیں گے، اس کے بعد ہم بھی اپنی پارٹیز کے ساتھ مشاورت کریں گے، دیکھتے ہیں کیا سینیریو بنتا ہے. جی انہوں نے آپ کو بتایا کہ وہ جلد از جلد اس کے اوپر کریں گے. پی ڈی ایم آپ کے سامنے کھڑی، حکومت ختم ہوگی انشاءاللہ تعالی. ایک سیکنڈ طویل اجلاس کے بعد انتہائی مختصر بریفنگ دی، تو اس سے ہم کیا مطلب ہے کہ کیا پی ایم کا جو یہ اتحاد تھا کیا ابھی بھی اسٹینڈ کرتا ہے، یا یہ اتحاد فی الوقت ہمیں صرف نظروں میں نظر آ رہا ہے لیکن عملاً جو یہ ختم ہو چکا ہے. سوال ذرا وضاحت کیجیے کیونکہ اب سے قیاس رہے ہیں اور طوفان چل رہا ہے، اس کی تفصیل. نہیں، پی ڈی ایم آپ کے سامنے کھڑی ہے عملاً تو آپ کو نظر اور عملاً بھی نظر آ رہی ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، تعاون بھی کریں گے انشاءاللہ. ایک کوشچن میں نے شکریہ، میں نے آپ کو اس کا مفصل جواب دے دیا ہے. میاں صاحب کو ہم پاکستان بلا کے ان کے قاتلوں کے حوالے، جس کا نام عمران خان ہے، ہم ان کے حوالے ان کو نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے ان کو نئی زندگی دی ہے اور یہ جو ان کے خون اور زندگی کے در پہ ہیں، مسلم لیگ نون کو، پاکستان کو میاں نواز شریف کی زندگی کی ضرورت ہے، ان کے تجربے کی ضرورت ہے، ان کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے، ان کی بصیرت کی ضرورت ہے. ہمیں زندہ لیڈرز چاہیے، جو ہم لیڈرز پہلے گوا چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ وہ ملک اور قوم کا بہت بڑا تاریخ کا نقصان ہوا، اس کو ہم دہرانا نہیں چاہتے. اور دوسری بات، میاں صاحب خود انگلینڈ میں ہیں لیکن ان کی پارٹی فعال ترین پارٹی ہے، پوری جماعت ان کی لیڈرشپ میں یونائٹڈ ہے، ماشاءاللہ کھڑی ہے، لڑ رہی ہے. میں مسلم لیگ نون کی نمائندہ ہوں، نواز شریف صاحب کی نمائندہ ہوں. جس نے نواز شریف سے بات کرنی ہے پہلے مجھ سے بات کریں. گیلانی صاحب، کیا یہ آگے جو سینٹ میں معاملات ہے، اپوزیشن لیڈر کا چناؤ ہے، آپ لوگوں نے عدالت جانا تھا، مسترد کوٹوں کا کیا ہوگا؟ اب یہ ختم تصور ہے حکومت کو سے بنا رہی ہے. ایک پہلی بات یہ ہے کہ جو سینٹ میں الیکشن ہوئے ہیں اور اس میں 22 ریٹرننگ آفیسر تھے، اور انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹ میں مسترد کر رہا ہوں. اور جب زیادہ شور مچا تو میں کہ گو ٹو دا کورٹس، اور ہم انشاءاللہ کورٹس میں جائیں گے، ہمیں ریلیف ملے گا اور انشاءاللہ چیئرمین ہم ہی ہوں گے اور تمام پی ڈی ایم کی وہ فتح ہوگی اور باقی جو معاملات ہیں وہ مل کے ہوں گے. تھینک یو.